ख्वाजा गरीब नवाज का उर्स आने वाला है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर उर्स क्यों मनाया जाता है? इस उर्स का मतलब क्या होता है? और सरकार गरीब नवाज का उर्स कब से मनाया जा रहा है? आखिर ये उर्स मनाया क्यों जाता है? उर्स का असल मकसद क्या होता है? और उर्स का असल मतलब क्या होता है? नाजरीन, ऐसे बहुत सारे सवाल आपके जहन में भी बहुत बार उथल पुथल करते रहते हैं, जिनके जवाब आपको मुकम्मल तौर पर नहीं मिल पाते हैं, जिस वजह से कई बदअकीदा लोग और कई ऐसे लोग जिनका औलिया अल्लाह पे यकीन नहीं है, वो लोग आपको परेशान भी करते हैं, जिनको आप भी जवाब देना चाहते हैं। तो ये वीडियो बिल्कुल आप ही के लिए है। दोस्तों, सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ाते बरकत से तो हर कोई वाकिफ है। उन्हें हिंदुस्तान के बादशाह, वाली हिंद, अताए रसूल, ख्वाजा ख्वाजगा, गरीब नवाज और न जाने अलग अलग कितने नामों से ही पुकारा जाता है, अलकाबों से पुकारा जाता है। आप शहंशाह हिंद हैं, ये बात हर इंसान तस्लीम करता है, सिवाय उन लोगों के जो लोग नफरत की दुनिया में जीते हैं। सरकार गरीब नवाज ने अपनी पूरी जिंदगी खिदमत खल्क, इंसानियत की खिदमत करने में और मोहब्बत और अमन सुकून फैलाने में लगा दी, लेकिन आज भी लोग उनके बारे में तरह तरह की अफवाहें उड़ाते हैं। बहरहाल दोस्तों, सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह या हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का उर्स उनकी वफात यानी डेथ एनिवर्सरी को मनाने का एक मुबारक तौर तरीका है। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों कह रहा हूँ, तो नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर आपको एक कंसेप्ट क्लियर करते चलें कि उर्स जो लफ्ज़ होता है वो अरेबिक ज़ुबान से लिया गया है, जिसका मतलब होता है निकाह या विवाह। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, सूफीज़म जो होता है यानी सूफीवाद जो है, सूफीज़म जो फील्ड है, उसमें इसका इस्तेमाल मुरीद लोग और मुर्शिद लोग यानी आसान लफ्ज़ों में पीरी मुरीदी वाले लोग जो होते हैं, वो मुरीद का मुर्शिद से प्यार से मिलन को या वफात के मौके पर उसके रूहानी मिलन को मानते हैं। यानी उर्स का मतलब होता है अपने महबूब हकीकी से, अपने मालिक हकीकी से जा मिलना, जो कि एक वली अल्लाह की जिंदगी में जब ज़ाहिरी तौर पर कज़ा का फरिश्ता, मौत का फरिश्ता उनके पास आता है और वो उसे लब्बैक कह देते हैं, जब होता है, और इसी को इसीलिए उर्स कहा जाता है। नाज़रीन मोहतरम, सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ही नहीं, बल्कि इस दुनिया में जितने भी औलियाए किराम और जितने भी बुजुर्गाने दिन गुजरे हैं, उन सभी का तरीका है उर्स वाला। उर्स का मनाना सूफी सिलसिलों में यानी ऑर्डर्स में एक ट्रेडिशनल अमल है। ये एक मौका है जिससे लोग उन बुजुर्ग की रूहानियत को याद करते हैं और उनके बताए हुए रास्ते को, उनकी तालीमात को और उनकी खिदमत को याद रखकर उनकी अदाबियत में अमल करते हैं। अब रही बात सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की, सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के उर्स में भी यही अमल होता है और जो सालों साल से, सैकड़ों साल से रस्म रिवाज चले आ रहे हैं, उन्हें मनाया जाता है। जैसे कि महफिल सिमा, लंगर का तकसीम करना, नौबत बजना, तोप छूटना और ऐसी बहुत सारी वहाँ पर रस्में हैं जो अदा की जाती हैं। चाहे अब लोग उस पर फतवे लगाएं या लोग उसको बुरा भला कहें, लेकिन आज से तकरीबन जब ये लोग फतवे लगाने वाले पैदा भी नहीं हुए थे, उससे भी कई सैकड़ों साल पहले से ये रस्म रिवाज चले आ रहे हैं। क्या पहले आलिम लोग नहीं हुआ करते थे? बादशाह अकबर, बादशाह औरंगजेब, ये लोग इतने सारे आलिमों को अपने साथ रखते थे। जब इन लोगों ने उन चीज़ों पर फतवे ना लगाए तो आजकल के मौलवी मुल्ला होते ही कौन है? दूसरी बात यह कि उर्स जो होता है वो तो हर बुजुर्गाने दीन का मनाया जाता है, और जहाँ एक तरफ हमारे उल्मा लोग बुजुर्गाने दीन को तो मानते हैं, लेकिन उनके उर्स की रसूमात में शरीक भी नहीं होते और उन पर उल्टा फतवे लगा देते हैं। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर आपको बताते चले कि उर्स का मनाना सूफियों का तरीका है, बुजुर्गों का तरीका है, मौलवी मुल्लाओं का नहीं है। शायद इसीलिए भी मौलवी हजरात को इससे तकलीफ होती है। बहरहाल हिंदुस्तान में, बर्रे सगीर में इतनी सारी दरगाह शरीफ पर, चाहे वो महबूब इलाही हों, चाहे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार खाकी हों, चाहे बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह हों, साबिर पाक कलियरी हों, हर जगह ही उर्स का तरीका अलग अलग होता है। और उसी तरह सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह में भी एक तरीका अलग है। सारी तकरीबात को एक वीडियो में बताना तो नामुमकिन सी बात है। हम आपको यहाँ पर उर्स की तफसीर बताने आए हैं। नाज़रीन मोहतरम, सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के उर्स में भी सूफियों के उसी तरीके को, उसी ट्रेडिशन को फॉलो किया जाता है। ये एक मौका है जिससे लोग ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की रूहानियत को याद करते हैं और उनके टीचिंग्स को यानी उनकी तालीमात को, उनकी खिदमत को याद रखकर उनकी अदाबियत में अमल करते हैं। लोग दरगाह पर ज़ियारत करते हैं, इबादत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं मांगते हैं। महफिल सिमा का आगाज़ होता है और लंगर, फ्री कम्युनल मील्स दिया जाता है। दोस्तों, दरअसल उर्स का मनाना सूफी ट्रेडिशन का हिस्सा है जिसमें रूहानियत, मोहब्बत और इंसानियत का पैगाम दिया जाता है। उर्स एक कम्युनल सेलिब्रेशन भी होता है जिसमें लोग मिलकर खुशी और भेदभाव को दूर करते हैं।
اس دن کو ان کی یاد میں یعنی سرکار غریب نواز کی یاد میں ایک خوشی کا موقع مانا جاتا ہے اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور سمویدنا کا بھاؤ اتپن کرتے ہیں، یعنی لوگوں کے بیچ میں سے اختلاف، نفرت، ان سب چیزوں کو ختم کیا جاتا ہے اور ایکتا، بھائی چارہ، ان سب چیزوں کا وہاں پر سماویش ہوتا ہے، یعنی یہ سب چیزیں وہاں پر موجود ہوتی ہیں۔ عرس کے دن درگاہ کے آس پاس محفلیں، کلاموں کی آواز گونجتی رہتی ہے، جس سے ایک روحانی اور ایک پرفیض ماحول بھی بنا رہتا ہے۔ یہ ایک ایسا وقت ہے جب لوگ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی شفقت اور رحمت کو محسوس کرتے ہیں اور اپنی زندگی کو ان کی تعلیمات کے مطابق سجاتے ہیں۔ ناظرین محترم، عرس کی تقریبات تو آپ کو ہم نے بتا دی، عرس کا مطلب بھی آپ کو بتا دیا، لیکن اب بات کرتے ہیں سرکار غریب نواز کے عرس کی تاریخی کہ کب منایا جاتا ہے سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا عرس۔ ناظرین محترم، اسلامک ہجری سال کے جمادی الاخر مہینے کی 25 تاریخ کو عرس کا علم پیش کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جو اس مہینے کی چاند رات ہوتی ہے، اسی دن جنتی دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ ناظرین محترم، جنتی دروازہ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے کے پاس ہی موجود ہے اور عقیدت مند اور کئی بزرگوں کا ایسا ماننا ہے، پرانے لوگوں کا ایسا ماننا ہے کہ جو اس دروازے میں سے گزر جاتا ہے، سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس پر اپنی خاص نظر کرم فرماتے ہیں۔ ناظرین محترم، جمادی الاخر مہینے کا چاند دکھنے کے بعد رجب کا مہینہ سٹارٹ ہو جاتا ہے اور رجب کے مہینے کی 1 تاریخ کو ہی عرس کا آغاز ہوتا ہے اور عرس کا آغاز ہوتے ہی لوگوں کا جماوڑا سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے چاہنے والے، ان کے دیوانے درگاہ شریف کی طرف جوگ در جوگ جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ عرس کے درمیان روز محفل سما کا آغاز ہوتا ہے، روز لنگر بھی تقسیم کیا جاتا ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ مزار شریف کو ہر روز غسل بھی دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد لگاتار 6 دن تک یہ عرس مبارک چلتا رہتا ہے اور اس کے بعد 6 رجب کے دن گل شریف کا پروگرام رکھا جاتا ہے اور اس کے بعد جنتی دروازہ جو کھلتا ہے وہ معمول کر دیا جاتا ہے، یعنی بند ہو جاتا ہے۔ ناظرین محترم، رجب کے مہینے کی سب سے خاص بات یہ بھی ہے اور سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے کی سب سے خاص بات یہ بھی ہے کہ آپ کا عرس یعنی آپ کے وصال کی تاریخ بھی اسی مہینے کی ہے اور آپ کی ولادت یعنی پیدائش کی تاریخ بھی اسی ماہ مبارک کی ہے۔ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا کل شریف جب 6 رجب کو ہو جاتا ہے، اس کے بعد 9 رجب کو یعنی 9 تاریخ کے دن چاند کی بڑا کل بھی منایا جاتا ہے، جس میں جگہ جگہ سے لوگ جمع ہوتے ہیں اور ایک درگاہ شریف پر بہت ہی پرکیف اور پرفیض منظر ہوتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین محترم، 9 رجب کے بعد تیاری ہو جاتی ہے 13 رجب کی، جس دن مولائے کائنات، فاتح خیبر، مشکل کشا، اسد اللہ، حضرت امیر المومنین مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولادت کا دن آتا ہے۔ 13 رجب کو یہ پروگرام بڑی زور و شوروں کے ساتھ درگاہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ میں منایا جاتا ہے، کیونکہ مولائے کائنات مولا علی مشکل کشا شیر خدا حضرت روا کرم اللہ وجہ الکریم غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے جد امجد بھی ہیں۔ 13 رجب کے بعد 14 رجب کے دن سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش مبارکہ کا دن ہے۔ جس طرح جشن مولا علی، حضور مولا علی کے ولادت کے دن کو غریب نواز کے دربار میں منایا جاتا ہے، اسی طرح خدام خواجہ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے اس ولادت کے دن کو بھی اتنے ہی پرجوش طریقے سے مناتے ہیں اور خوب جشن منایا جاتا ہے، محفل سیما ہوتی ہے، لنگر تقسیم کیا جاتا ہے۔ ہر خدام اپنے اپنے حساب سے الگ الگ تبرکات تقسیم کرتے ہیں اور درگاہ شریف میں ایسا ماحول رہتا ہے کہ واقعی وہاں کا منظر دیکھ کر خود بخود دل کہہ اٹھتا ہے سبحان اللہ۔ اور اس طرح ناظرین محترم، سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا عرس کا جو مزمع ہوتا ہے وہ 14 رجب کے بعد آپ کی پیدائش کے دن کے بعد ہی تھوڑا کم ہوتا ہے۔ تب تک تو بھیڑ ایسی لگی رہتی ہے جیسے مانو سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا عرس ابھی بھی جاری ہے۔